बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। इस वक्त हम डी चौक पर मौजूद हैं इस्लामाबाद, और यहाँ पे मेरे साथ फैसल ताड़ साहब मौजूद हैं। फैसल साहब, क्या आपको सूरत हाल नज़र आ रही है यहाँ पे? तो फिर पीटीआई की फाइनल कॉल ना भी हो तो उस वक्त ही एक बड़ा एहतजाज हो जाता है, बड़ा इवेंट हो जाता है, पूरे इस्लामाबाद को बंद करना पड़ जाता है। और वो मतलब अब तो फिर आखिरी कॉल है, यानी आखिरी का मतलब यह है कि इसके बाद कहानी ख़त्म। या तो जीत जाएंगे, वो जो आज खान ने अडयाला जेल में कहा भी, या तो मर जाएंगे या फिर जीत जाएंगे। तो लिहाजा एक वाली सिचुएशन है इस वक्त। और फिर ये मतलब ये सिर्फ बातों से नहीं ना कि वो जितना भी प्रोपेगेंडा हो जाए, अखे जी लोग नहीं आएंगे, पॉपुलर नहीं है। 8 फरवरी को पूरी दुनिया ने देख लिया कि लोग तो खान के साथ खड़े हैं। हाँ। तो अब खान खुद कह रहा है, खान की बीवी ने कह दिया है। हाँ। सबसे बड़ी बात कि वो खातून जो पर्दा करती है, वो खातून जो कोई सियासी गुफ्तगू या उनकी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस या इस तरह की चीज़ें तो रिपोर्ट नहीं हुई कभी, तो उस खातून को अगर खुद सामने आके कहना पड़ गया, खान की बहनें आती रहती हैं, अलीमा खान गुफ्तगू करती हैं, सारी तीनों बहनें जो, हाँ। लेकिन अब अगर खान की बीवी को खुद आके कहना पड़ गया है कि खान कह रहे हैं कि अब नहीं तो कब, यानी अब कोई ऑप्शन नहीं है, हम नहीं तो कौन। तो इसका मतलब ये तारड़ साहब, एक और चीज़, आप तारड़ साहब से मुझे एक और तारड़ साहब याद आ गए, वो भी बड़ी तड़ियाँ लगा रहे हैं आजकल। अच्छा, ये जो तड़ियाँ लगा रहे हैं कि जी ये रेड लाइन तो वो रेड लाइन, ये क्या वजह है? आवाम को क्यों मुश्तिल करना चाहते हैं? देखें, ये अपनी तरफ से तो डराने की कोशिश करते हैं ना अपनी तरफ से, और आवाम डर गई। नहीं अपनी तरफ से बताते हैं ना कि आएंगे, शायद तैयार हैं, इतने हजार रबड़ की गोलियां मंगवा ली गई हैं, बंदूकें साफ कर ली गई हैं, एफसी को कह दिया गया है, रेंजर्स को इख्तियारात दे दिए गए हैं, जरूरत पड़ने पे ये हो सकता है, वो हो सकता है। लेकिन मसला ये है, जो गैरतमंद कौमें होती हैं ना, वो इसको बड़ा सीरियस लेती हैं। यानी अब लोग इस पे और हाइपर होते हैं। वो कहते हैं कि अगर अच्छा आपने कर लिया इंतजाम, आपने सब कुछ मंगवा लिया है, चल हम देख लेने। तो लोग गुस्से में आते हैं। इस तरह नहीं होता कि आप लोगों को वो कहेंगे क्या हो, जरा देख के कहो। इस्लामाबाद किसी के बाप का नहीं है दुरानी साहब, इस्लामाबाद मेरा भी है, आपका भी है, सिंधी का भी है, पश्तून का भी है, बलोची का भी है, तो हर किसी का है। आप कहें कि इतने आके बखाओ, इस्लामाबाद परिंदा नहीं पर मारेगा, रावी चैन ही चैन लिखेगा। तो भाई ऐसे अच्छा सुनिए, मिनता तरला गल आ गई है, आज रात जो है बहुत क्रिटिकल है और कोई भी खबर आ सकती है। देखिए, कोशिशें तो हो रही हैं, कोशिशें तो पिछले कई दिनों से आप देख रहे हैं ना कि हो रही है कि अब 2 घंटे की मुलाकात हो जाना ये कोई अडयाला जेल में, तो इसके पीछे ऐसे तो नहीं कि आप कह सकते कि ऐसी हवा में बातें हो रही हैं और फिर दूसरे दिन दूसरी मुलाकात हो जाना। अमीन साहब ने पाँव पकड़े होंगे खान साहब के, यार खुदा दा ना लवो, हाँ सानू भी जड़ा ना एडी मुश्किल ना पाओ। ये वो तो कह रहे हैं ना कि हमें मुश्किल में ना डालें, टाइम दे दें, ये जिसे जैसे कह रहे हैं कि 10 दिन का टाइम, 10 दिन में कुछ भी नहीं होना। तारड़ साहब, ये समझ नहीं आ रही केड़ा वज़ीर आज़म या सदर है सरबराह है किसी मुल्क का जेड़ा अचानक आ रहा है चाह पीन? सर वो जो बेलारूस वाले आ रहे हैं नहीं वो पहले बेचारे वो हमारे बड़ा अच्छा दोस्त मुल्क है मलेशिया, वो भी आए थे अक्टूबर में और उनका दौरा भी ख़राब हो गया था। तो अब ये बेलारूस वाले भी आ रहे हैं। लेकिन बात ये है कि ये जो अभी 10 दिन वाली बात है ना कि हमें 10 दिन दे दें, टाइम दें, ये सारी कहानी दुरानी साहब इसलिए है कि लोग मायूस हो जाएं और लोग कहें कि फाइनल कॉल बढ़ गई, फाइनल कॉल फिर कैंसिल होगा, फिर मुज़ाकरात आगे होगा। ये कैसा इनकलाब है, किड़ी फाइनल कॉल है। एक तरफ जो है वो मिन्नतें कर रहे हैं, तरले कर रहे हैं, एस्टैब्लिशमेंट के साथ बातचीत कर रहे हैं, दूसरी तरफ कहते हैं जी बात वो जो है वो इनकलाब आएगा, ये होगा, फाइनल कॉल होगी, डू और डाई होगा। तो ये बेसिकली ये सारा कुछ इसलिए हो रहा है कि खान की कॉल का भी मजाक बना दिया जाए, और खान इस चीज़ को समझ चुका है। और खान अगर नहीं भी समझा था तो वो जो संजानी में खान के साथ हो गया था ना कि वो यकीन दहानी करवाई गई थी कि जलसा कर लें, सर कुछ मिलेगा, कोई मसला नहीं होगा। खान साहब कहते हैं ना कि मेरी माँ कहती है कि मैं बहुत सादा हूँ, लोगों की बातों में आ जाता हूँ। तो खान साहब बातों में आ जाते हैं बहुत जल्दी जी। खान बहरहाल ये जो तैयारियां इस्लामाबाद में हो रही हैं इस दफ़ा दुरानी साहब, ये गैर मामूली हैं। पहले भी हम इधर इंतजामिया की तरफ से ये जो पहले भी देखते रहे हैं, ये कंटेनर हमने पहले भी देखे हुए हैं, इधर सारी शैलिंग भी देखी हुई है, यहाँ पे मुकाबला भी देखा हुआ है, और ये इवन फौज के हवाले इस्लामाबाद कर दिया गया था ना। अभी तो रेंजर्स के हवाले किया गया ना, जो पिछली दफ़ा अक्टूबर में फौज के हवाले कर दिया था। तो इस दफ़ा स्टेक्स आए हैं खान के भी। देखिए बात ये है, नून लीग की हुकूमत है एस्टैब्लिशमेंट के बाद, और पीपल्स पार्टी वाले उनके इत्तेहादी हैं। पॉलिटिकल जो कैपिटल था ना मियां नवाज शरीफ का, ये शहबाज शरीफ का, बर्न हो चुका है, टोटल ख़त्म हो चुका है।
اگر اس وقت جو ہے وہ پی ٹی آئی نے کامیاب ہونا ہے اور نون لیگ نے اس پہ خاموش رہنا ہے یا نون لیگ کی حکومت نے خاموش رہنا ہے تو پھر نون لیگ کو کیا ملا جی؟ یہ 6-7 مہینے کا اقتدار، اس کے بعد جنرل صاحب کی ایکسٹینشن اور اس کے بعد 26 ترمیم، یعنی لانتے ہی لانتے سب ختم. تو لہٰذا اسٹیبلشمنٹ کا اس کے اندر سٹیک ہائی ہو یا نہ ہو، حکومت کا ہے. اسٹیبلشمنٹ نے جو کروانا تھا نا ان سے وہ کروا چکے لیا. ہیں. تو لہٰذا اب یہ لڑیں گے یا یہ اب ویسٹ ہیں، تو لیکن یہ کہ اب یہ آخری حد تک جائیں گے. طارق صاحب تھینک یو ویری مچ. ہم یہیں پر ہی موجود ہیں آج بھی 23, 24, 25 جب تک بیٹھی ہے عوام تب تک. بالکل بالکل. کیا کہیں گے عوام کی سینٹیمنٹس؟ دیکھیں یہ ہم صحافی ہیں، بطور صحافی ہمارا لیکچر دینا بنتا نہیں ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ہمارے گاؤں میں، ساتھ والے گاؤں میں، ساتھ والے شہر میں، ساتھ والے صوبے میں، ہر گھر کے ڈرائنگ روم میں، ہر گھر کے کھانے کے ٹیبل پر، ہر گھر کے باہر کسی تھڑے پر ہر کوئی سسٹم کا وکٹم ہے. ہر کوئی جی وکٹم ہے. کوئی صحافی ہے، کوئی ڈاکٹر ہے، کوئی انجینئر ہے، کوئی زمیندار ہے، جٹ ہے، کوئی رکشہ چلانے والا جی وکٹم ہے. ہر کسی کے مسائل ہیں، ہر کوئی سسٹم کو برا بلا کہتا ہے. سسٹم چینج کرنے کے لیے کوئی کھڑا نہیں ہوتا، یعنی باتیں مارتے ہیں. اور اب اگر وقت آیا تو میں کہتا ہوں جی اس ملک کی نا 100 میں سے 1% آبادی، بلکہ 1% کو بھی چھوڑ دے، 0.5% آبادی اگر وہ فیصلہ کر لے نا کہ وہ 24 سے 48 گھنٹوں کے لیے ڈٹے گی، نکلے گی، تو پھر اگلے 24 سے 48 سال یا ہو سکتا ہے کئی صدیوں تک ان کی نسلوں کو بھی یہ حالات نہیں دیکھنے پڑیں گے. اپنی نسلوں کو آپ لوگ سکون دیں گے. طارق صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا. خواتین و حضرات یہ ہے صورتحال اسلام آباد کی، اور خاص طور پر وہ ڈی چوک جہاں پہ اس وقت ہم موجود ہیں، اور 24 تاریخ کا وقت دیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے جو بانی ہیں عمران خان صاحب کی طرف سے. لیکن دوسری طرف سے جو حقائق میں آپ کو تھوڑے سے بتاتا چلوں کیونکہ ویڈیو اینڈ ہو رہی ہے، تو حالات یہ بتاتے ہیں، کیونکہ دعوے یہ کر رہی ہیں گورنمنٹ، بہت جو دعوے کر رہی ہے کہ ہم نے یہ نفری لگا دی، وہ نفری لگا دی. یہ صرف کنٹینر لگانے جوگے ہیں، اور کنٹینر پالیسی جو ہے وہ بھی ان کی اس وقت اب ٹھوس ہوتی جا رہی ہے. ساری کی ساری صورتحال جو ہے وہ ننگی ہوتی جا رہی ہے. تھوڑی سی آپ کو فیکٹ بتاتا چلوں ان دعووں سے برعکس، کیونکہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس سیکیورٹی بہت زیادہ ہے، نفری بہت زیادہ ہے، لیکن فار فیکٹ اگر میں آپ کو بتاؤں تو ان کے پاس جو پولیس ہے اسلام آباد کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے تو وہ ناکافی ہے. جتنی یہ لوگ کہہ رہے ہیں 15-20 ہزار 30 ہزار اتنی نفری ان لوگوں کے پاس موجود نہیں ہے. نہ اسلام آباد کو انٹرنلی سیو کرنے کے لیے اگر ان کے پاس اتنی پاور ہوتی، مین پاور ہوتی، تو آج اسلام آباد راولپنڈی ایک پرامن شہر ہوتا، اور یہاں پہ جو کرائم جو ہے اس کی شکایت نہ ہوتی. جو یہاں کے شہری ہیں وہ اپنے آپ کو محفوظ تصور کرتے. لیکن چونکہ اب پاکستان تحریک انصاف کو روکنے کا معاملہ ہے تو اب بڑھ چڑھ کر یہ آپ کو نمبر یہ بتائیں گے کہ جی 20 ہزار 30 ہزار. اس کے علاوہ جو ہے وہ سول آرم فورسز ہمارے پاس جو ہیں فوجی بھی ہیں، 245 لگا کے فوج بھی منگا سکتے ہیں. تو یہ تمام باتیں ہیں. ان تمام باتوں میں آ کر جو اٹک کے ڈی پی او صاحب ہیں انہوں نے بھی تڑی لگا دی کہ جی اٹک ہماری ریڈ لائن ہے. تو اب یہ دیکھتے ہیں کہ اٹک کتنی ریڈ لائن ہے اور اس ریڈ لائن کو عوام کتنا سیریس لے رہی ہے، اس پوری سچویشن کو جو کہ بہت بڑی کشیدگی کی طرف بڑھتی نظر آ رہی ہے. لیکن یہ کشیدگی صرف ایک کشیدگی جو ہے نا، میں سمجھتا ہوں کہ میں اس کو ایک میتھ سمجھتا ہوں. عوام صرف اپنے ذہنوں میں اس فیئر کو، اس ڈر کو جو لے کر بیٹھی ہوئی ہے کہ جی آگے سے ڈنڈے پڑیں گے، شیل پڑیں گے، یہ ہوگا وہ ہوگا. زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا؟ کیونکہ آج تو خان صاحب نے جیل سے کہہ دیا نا، یا تو میں مارا جاؤں گا یا پھر میں سرخرو ہو جاؤں گا. لائف کی جو اصل حقیقت ہے وہ تو یہی ہے. خواتین و حضرات ڈی چوک سے اجازت دیجیے، اگلے ولاگ میں انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے. تب تک اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.